मोहतरम नाजरीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस हदीस के सिलसिले में आज का जो उन्वान है मुख्तसरन उस पर गुफ्तगू होगी वह है हया ईमान का हिस्सा है। इस सिलसिले में सही बुखारी शरीफ की हदीस पेश खिदमत है। आप पहले हदीस पाक समात फरमा लीजिए। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अल ईमानु बिदउन व सित्तूना शुअबतन वल हयाउ शुअबतुम मिनल ईमान। यह हदीस पाक तबर्रुकन इसके अल्फाज मुबारका आपके सामने तिलावत करने की शर्फ हासिल किया। आप इसे पढ़ सकते हैं सहीहुल बुखारी यानी सही बुखारी शरीफ बाब उमूरुल ईमान किताबुल ईमान के अंदर। ये बाब इसलिए बता दिया ताकि आपको हदीस तलाश करने में आसानी रहे। किताबुल ईमान के अंदर आप देख सकते हैं। यानी हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ईमान की 60 से कुछ ज़ैद शाखें हैं। इनमें से सबसे अफजल ला इलाहा इल्लल्लाह कहना है और सबसे कम दर्जा रास्ते से तकलीफ़ दे चीज़ को दूर करना है। और हया यानी शर्म व हया जो है ये भी ईमान की एक शाख है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया को ईमान की शाख करार दिया है, शर्म व हया। अब जिसमें शर्म व हया न रहे ये अलग अहादीस मुबारका हैं। हया के मौजू पर अलग से हम इंशाअल्लाह एक तवील गुफ्तगू रिकॉर्ड करवाएंगे तफसीली, लेकिन यहाँ चूँकि मुख्तसर हमने एक हदीस और उसके ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू करनी, इतना अर्ज़ कर देना काफ़ी है। वह जिसके अंदर हया न रहे, शर्म न रहे तो उसने ईमान की एक शाख को खो दिया, ईमान के एक हिस्से को खो दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फरमाने आली शान का मफ़हूम यह है कि जिसने हया को खो दिया, जी नहीं, जो बेहया हो गया फिर उसकी जो मर्ज़ी चाहे करें। जब हया नहीं रहती तो फिर बंदा सब कुछ करता चला जाता है। अल्लाह ताला हम सब को, मर्द, ख़वातीन, बच्चे, जवान, बूढ़े, बेटे, बेटियां, सबको शर्म व हया अता फरमाए। ये ज़रूरी नहीं है कि औरतें शर्म व हया करें, मर्द के लिए भी लाजिम है कि वो भी शर्म व हया करें। हदीस पाक जो आपने समात फरमाई सही बुखारी शरीफ की, इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान को एक दरख्त से तशबीह दी है और उसकी 60 से कुछ ज़ायद शाखें बताई हैं। ईमान और अक़ायद हक़्क़ा के दरमियान बाहमी रब्त भी वाज़ेह किया गया है। जिस तरह जड़ अगर कायम न हो तो शाखें और पत्ते खुद ब खुद सूख जाती हैं। यानी कोई भी दरख्त है, उस दरख्त की अगर जड़ सूख जाए तो फिर दरख्त और शाखें, पत्ते सब सूख जाते हैं, पत्ते भी झड़ जाते हैं, शाखें भी ख़त्म हो जाती हैं और दरख्त ख़त्म हो जाता है, उसका वजूद नहीं रहता। इसी तरीके से अगर ईमान ना हो तो आमाल किसी काम के नहीं हैं। ईमान की जड़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है और दीगर आमाल सालिहा और अखलाक फाजिला उसकी शाखें हैं। हया तबीयत की एक कैफियत को कहते हैं, यानी इंसान की जो तबा है उसकी एक कैफियत को कहते हैं जो इंसान को बुरे काम से रोके और अहले हुकूक की अदायगी में कोताही से बाज रखे। जामे तिरमिज़ी शरीफ की एक हदीस पाक है जिसका मफ़हूम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह अज़्ज़ा व जल से कमा हक़ हो। हया करने के माना ये हैं कि सर में जितने आज़ा हैं उनकी और पेट की, और पेट जिन आज़ा को घेरे हुए हैं उनकी बुराइयों से हिफाजत की जाए, यानी कि हिफाजत करे वो बंदा। अब इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, यानी निगाहों की भी हिफाजत करे, ज़ुबान की भी हिफाजत करे और दिलो दिमाग की भी हिफाजत करे, शर्मगाह की भी हिफाजत करे, हर तरीके से हिफाजत करे ताकि कोई गुनाह ना होने पाए। ये अल्लाह ताला का हक़ है बंदे के ऊपर। मौत और मिट्टी में मिलने को याद करें, यानी मर जाना है हमने, हम सबको मौत आनी है। जब हम सबको मौत आनी है तो इसको बार बार याद किया करें कि हमने एक दिन मर जाना है।
عالم عالم کی برائی کرے یا قاری قاری کی برائی کرے، حافظ حافظ کی برائی کرے، سیاستدان سیاستدان کی برائی کرے، مسلمان مسلمان کی برائی کرے، عورت عورت کی برائی کرے، کیا آتا نہ ہے؟ کچھ بھی نہیں آنا۔ جو برائی کرنے والا ہے اپنی نیکیاں دوسرے کے نامہ اعمال میں ڈال دیتا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ شرم و حیا کو اپنایا جائے اور موت کے تصور کو سامنے رکھا جائے، کیونکہ شرم حیا ایمان کا ایک اہم ترین درجہ ہے، بلکہ ہم اگر دیکھیں تو جملہ اعمال خیر کا منبع ہے۔ فرمایا گیا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جو مفہوم میں نے پہلے حدیث پاک کا عرض کیا تھا، یعنی جب تمہیں شرم و حیا نہ رہے، یعنی شرم و حیا نہ رہے باقی، تو پھر جو چاہو کرو۔ حیا کو ایمان کا ایک حصہ کہا گیا اس لیے کہ جس طرح ایمان کا تقاضا ہے کہ گناہوں سے بچا جائے اور اپنے رب عز و جل کی فرما برداری کی جائے، اسی طرح حیا بھی اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ منکرات سے بچا جائے اور احکامات کو عملی جامہ پہنایا جائے، جو احکامات الہیہ ہیں ان کو عملی جامہ پہنایا جائے اور اس کام سے بچا جائے جو شریعت کی نظر میں مذموم اور برا ہے۔ اب اس حدیث پاک میں جو آپ نے سماعت فرمائی، 60 یا 70 ایمان کی شاخیں، تحدید مقصود نہیں بلکہ مقصد شاخوں کی کثرت بیان کرنا، یہ نہ سمجھو کہ محدود اتنا ہی ہے، بلکہ مقصد اس کے اندر یہ ہے جو شارحین کرام نے لکھا کہ ایمان کی شاخوں کی کثرت کو بیان کرنا یہاں مقصود ہے، یعنی اسلام کے کثیر خصائل و عادات ہیں۔ عربی جو زبان ہے اس میں کثرت کو بیان کرنے کا اسلوب یہ بھی ہے، اگرچہ بعض علماء نے تحدید بھی مراد لی ہے۔ میرے محترم سامعین اور ناظرین، خاص کر میں شعبہ دین سے وابستہ طلباء سے، علماء سے، خطباء سے، نقباء سے، نعت خوانوں سے، ان سے گزارش کروں گا، ان سے میری خصوصی گزارش اس لیے ہے کہ چونکہ یہ دین کے شعبے سے وابستہ ہیں، اگر آپ میں حیا نہیں ہے، یعنی بڑے کی حیا نہیں، شرم و حیا نہیں، چھوٹے کا خیال نہیں ہے، تعظیم نہیں رہی، ادب نہیں رہا، احترام نہیں رہا، تو گویا آپ اس حدیث کے مصداق ہوتے جا رہے ہیں کہ جب شرم نہ رہے، حیا نہ رہے، تو پھر جو چاہو تم کرو، پھر جو چاہو مرضی کرتے پھر جیسا کہ ہم نظر آتے ہیں ہمیں کرتے چلے جا رہے ہیں۔ تو خدا را اپنے آپ کو اس کو بچائیے۔ آپ دین کے شعبے سے وابستہ ہے، آپ دین کی ترجمانی کرتے ہیں، آپ اسلامی جو احکام ہیں ان کی ترجمانی کرتے ہیں، تو پھر آپ ان کے اوپر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں، حیا کیا کریں ایک دوسرے کا بھی اور اللہ رب العزت کا بھی۔ اللہ رب العزت سے دعا کیا کریں کہ اللہ عز و جل ہمیں ہر قسم کے گناہوں سے بچائے، چونکہ جس میں حیا آ جاتی ہے تو وہ ہر قسم کے گناہ سے بچتا ہے، کیونکہ حیا شرم اسے گناہ نہیں کرنے دیتی ہے۔ اسی طرح جو دینی شعبہ جات سے وابستہ نہیں ہیں، کالج ہیں، یونیورسٹیاں ہیں، سکولز ہیں، ان کے اساتذہ کرام، ان کے طلباء کرام، ان کے اسٹوڈنٹس، پروفیسر ادار، سیاستدانوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ بھی ایمان والے ہیں۔ جب ایمان والے ہیں تو یاد رکھیں حیا ایمان کا حصہ ہے، ایک ایمان کی ایک اہم ترین شاخ ہے۔ جب حیا نہ رہے تو پھر کچھ بھی باقی نہیں رہتا ہے۔ تو آپ بھی حیا کی اہمیت کو سمجھیے۔ اس کی حیا کی اہمیت پر ہم انشاءاللہ تفصیلی جو گفتگو ہوگی اس میں بیان کریں گے۔ یہ چونکہ ویڈیو ہماری درس حدیث کے سلسلے میں مختصر سی ہوتی ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ جل مجدہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔